बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, रात गए अमेरिका ईरान की जंग को लेकर अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर सामने आई है, क्योंकि मैं आपको बता रहा था कि अमेरिका ने एक बहुत बड़ा ट्रैप ईरान के लिए बिछाया है और वो किसी भी वक्त और किसी भी रात को ईरान के ऊपर हमला कर देगा। तो आखिर वो हो चुका है और अब रात की खबर है कि ईरान ने अपने टारगेट्स को लॉक कर लिया है और ईरान इंतहाई खतरनाक तरीन स्ट्राइक करने जा रहा है। एक बहुत बड़ी बमबारी की खबरें हैं, जिसके बाद अमरीकी फौजी अड्डों पर क़यामत खेज मनाजिर देखने को मिल रहे हैं। क्या तफसीलात हैं, ईरान का मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, तमाम तर डिटेल्स आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी। और फिर उस सब के अंदर अमरीकी लड़ाका तैयारों की जानिब से भी खतरनाक किस्म के हमलों की इतलाआत आ रही हैं। इस वक्त क्या तफसीलात हैं और पाकिस्तानी ड्रोन्स की जानिब से फिर मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। पाकिस्तान के ड्रोन्स ने जो तबाही फेरी है वो अपनी मिसाल आप है। ये क्या खबर है, इस हवाले से भी आपको अहम तरीन तफसीलात देनी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद और अपनी राय का इजहार जरूर करें, एक की बजाय ज्यादा कमेंट्स करें। आगे बढ़ते हैं जनाब खबरों की जानिब कि अमेरिका ने कहा कि वो ईरान पर हमला इस वजह से मंसूख कर रहे हैं कि ईरान ने 800 फांसियों का जो ऐलान किया था उस ऐलान को वापस ले लिया है और ईरान अब उन प्रोटेस्टर्स के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेगा। तो अब से कुछ देर पहले आयतुल्लाह खामनाई जो है उनका एक खताब सामने आता है। उन्होंने बता दिया कि हम किसी सूरत जो है वो किसी को बेसज़ार नहीं छोड़ेंगे, और क्योंकि हम ईरानी कौम को जंग की आग में धकेलना नहीं चाहते, लेकिन जो मुजरिम है चाहे वो अंदरूनी हो या आलमी, अमेरिका को अपने अमाल का यकीनन जवाब देना होगा। तो इससे नजर आता है कि ईरान इस वक्त मुकम्मल तौर पर जंग की तैयारी करके बैठा हुआ है। उन्होंने बता दिया है कि वो प्रोटेस्टर्स को इस वक्त जो है वो सदा देंगे। और अब अमेरिका क्या करेगा, ये सवाल अपनी जगह के ऊपर खड़ा हुआ है कि अमेरिका का कोई भी खलीजी मुल्क जो है वो अमेरिका को फौजी अड्डे या अपनी फजाई हदूद को इस्तेमाल नहीं करने दे रहा, क्योंकि उनको अंदाजा है कि ये ना खत्म होने वाली जंग छुड़ जाएगी और इस खत्ते के अंदर वो आग पैदा हो जाएगी, वो आग भड़केगी, शायद आपने कभी नहीं देखी होगी। मैं जो आपको बताना चाहता हूं कि पहले खबर आई कि तेहरान में 3 मकामात के ऊपर धमाकों की आवाज सुनाई दी गई है, लेकिन उस हवाले से कोई कंफर्मेशन सामने नहीं आई। तो अब यूएस की जो इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है, स्टेट डिपार्टमेंट है, उनकी जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर यह ऐलान कर दिया गया है कि वी हैव रिसीव्ड रिपोर्ट्स इंडिकेटिंग दैट ईरान वर्किंग ऑन प्रिपेयरिंग ऑप्शंस टू टारगेट्स यूएस बेसिस। अमेरिका का जो स्टेट डिपार्टमेंट है वो ये कहता है कि हमारे पास ये इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन पहुंची है कि ईरान हमारी फौजी अड्डों को हमला करने या उनको निशाना बनाने के लिए अपना काम कर रहा है। वो किसी भी वक्त हमारे फौजी अड्डों को निशाना बना देगा। ये अमेरिका की जानिब से जो है वो जनाब एक इंकशाफ सामने आया है कि हमारे पास इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन पहुंची है। तो अब अमेरिका क्या करने जा रहा है, आपने डॉट से डॉट्स कनेक्ट करने हैं। आज कल रात को जो यूनाइटेड नेशंस के अंदर अमेरिका के मुस्तकिल मंदूब थे उनकी जानिब से खिताब किया जाता है, जिसमें उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप को ईरान की जानिब से कत्ल करने की कोशिश हुई, जिसमें पेंसिल्वेनिया का जो अटैक है डोनाल्ड ट्रंप पर, उसके बाद फ्लोरिडा के अंदर अटैक होता है। तो उन्होंने कहा कि वो जो अटैकर जिसको अरेस्ट किया गया था उसको ईरान ने कन्विंस्ड किया था कि आप डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर ये कातिलाना हमला करें। तो यहां पर आप डॉट से डॉट्स कनेक्ट कर सकते हैं और इस खबर को देखें कि अमेरिका इतना खतरनाक हमला करने जा रहा है, इतना खतरनाक हमला करने जा रहा है जिसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते। अमेरिका ने इस ग्राउंड को सेट कर दिया है कि एक तो ईरान हमारे मिलिट्री बेसिस पर अटैक करने जा रहा है, दूसरा ईरान हमारे डोनाल्ड ट्रंप को जो है वो टारगेट करना चाहता है। तो लिहाजा हम जो है वो प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स कर रहे हैं और हम उन तमाम तर जो है वो इनके एसेट्स को तबाह कर रहे हैं, जिससे ईरान जो है वो हमें निशाना बनाना चाहता है। यानी कि उनके मिलिट्री एसेट्स में क्या उनके फौजी अड्डों को टारगेट किया जाएगा, आईआरजीसी के हेडक्वार्टर को टारगेट किया जाएगा, हो सकता है कि आयतुल्लाह खामनाई को टारगेट कर दें, फिर उसके बाद बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम जो है वो ईरान का उसको टारगेट किया जाएगा। और फिर जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि ईरान की जो यहाँ पर यूरेनियम की एनरिचमेंट हो रही है वहां पर भी इस वक्त अमेरिका स्ट्राइक करने जा रहा है। तो इन खबरों से ये चीजें बड़ी वाज़ेह होकर सामने आ गई हैं, लेकिन अभी चीजें जो है वो समझी नहीं है कि अमेरिका के जो उनकी नेवी के ट्राइटन ड्रोन्स हैं वो इस वक्त स्ट्रेट ऑफ हार्मुज पर अपनी पेट्रोलिंग कर रहे हैं, सर्वेलेंस कर रहे हैं और ईरान पर उन्होंने अपनी नजरें जमाई हुई हैं
اب آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ ایران کے حوالے سے یہ سرویلنس کی جا رہی ہے، انٹیلیجنس انفارمیشن گیدر کی جا رہی ہے۔ پچھلے 1-1.5 ہفتے سے یہ ڈرون جو ہے امریکہ کا ٹرائٹن ڈرون ان کی نیوی کا، وہ ایران کی ساحلی علاقوں پر ان کے بارڈر کے اوپر جو ہے وہ پیٹرولنگ کرتا جا رہا ہے، مسلسل کر رہا ہے۔ تو اس کا کیا مقصد ہے؟ اس کا واضح طور پر مقصد ہے نا کہ امریکہ ایران پر حملہ کرنا چاہتا ہے، اور وہ بڑی جو ہے وہ نپے تلے انداز سے ایران پر اٹیک کرے گا کہ اس کے مقصد بھی حاصل ہو جائے، اس کے بعد وہ صلح بھی کر لے، جس طرح سے پہلے انہوں نے بات کی تھی۔ اب جو خبر آ رہی ہے کہ میجر ملٹری بلڈ اپ ہیڈنگ ٹو دا مڈل ایسٹ، اکارڈنگ ٹو نیو یارک ٹائمز یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میسو ڈپلائمنٹ آف وار پلینز از موونگ ٹوورڈ دا ریجن، کہ امریکہ کے جو جنگی طیارے ہیں وہ خطے کی جانب بڑھ رہے ہیں، جس میں فائٹر جیٹس، اسٹرائک ایئر کرافٹ ہیں، ایریئر ریفیلنگ ٹینکرز، وہ بھی امریکہ کے ساتھ جو فضا کے اندر جو ہے وہ طیاروں کی ریفیلنگ کرتے ہیں، یعنی کہ جو یو ایس نیول پاور ہے وہ بھی اس وقت پانیوں کے اندر ڈپلوائے کر رہی ہے، جس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ابراہم لنکن اور جارج جی ڈبلیو بش جو ان کے بحری بیڑے ہیں وہ اس وقت پانیوں کے اندر جناب ڈپلوائے کر دیے گئے ہیں۔ تو ہر طرح سے امریکہ اس وقت ایران کو دوبارہ سے اس نے گھیرنا شروع کر دیا ہے۔ ایک بڑا ملٹری آپریشن جو ہے وہ نظر آ سکتا ہے کہ امریکہ کی طرف سے ایران کے اندر ایک بڑا ملٹری آپریشن کیا جائے گا، تو اس کے بدلے میں ایران نے بتا دیا ہے کہ ہم ان کے ملٹری ایسٹس کو اڑا دیں گے، اس خطے کے اندر اسرائیل پر ٹارگٹ ہوگا۔ یہ امریکہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے وہ انٹیلیجنس انفارمیشن جو ہے پہنچی ہے، لیکن اس سب کے اندر جو پاکستان کے ڈرونز نے منہ توڑ جواب دیا ہے، وہ بہت اہم خبر آ رہی ہے کہ انڈیا جو ہے وہ ایک اور فالس فلیگ کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ پہلے انڈیا نے کہا کہ ہماری انٹیلیجنس انفارمیشن ہے کہ یہ جو جناب آپ نے دیکھا کہ سکھوں کی جو تحریک ہے اس میں سے کچھ بڑا اٹیک ہو سکتا ہے، 26 جنوری سے پہلے ایک بڑا انسیڈنٹ کریٹ ہو سکتا ہے، جس کے بعد انڈیا نے ایک تھریٹ الرٹ جاری کیا، اور وہ یو پی میں 13 جنوری کو ایک موک ڈرلز بھی کرنے جا رہے ہیں، اور وہاں پر سائلنٹ ٹیسٹنگ ہوگی اور وہاں پر بلیک آؤٹ بھی کیا جائے گا۔ اور اب یہ نظر آ رہا ہے کہ بھارت جو ہے وہ ایک اور بڑا فالس فلیگ آپریشن کرنا چاہتا ہے۔ کشمیر کے اندر بھی انہوں نے کہا نا کہ پاکستانی ڈرونز آئے، پاکستانی ڈرونز کو ہم نے مار گرایا، اور اب یہ جو سکھوں کی تحریک ہے اس حوالے سے انہوں نے خبریں چلوانا شروع کر دی ہیں، یعنی کہ پہلگام کی طرز کا فالس فلیگ۔ تو اب خبر آ رہی ہے کہ پاکستانی ڈرون سٹرائک اینڈ ایس ایس جی کلڈ 12 انڈین بیکڈ بی ایل اے ملیٹنٹس ان خاران بلوچستان۔ بلوچستان میں پاک فوج کی جانب سے ایک بڑا اہم ترین آپریشن کیا گیا ہے، اور اس آپریشن میں ڈرونز کا استعمال ہوا ہے، ڈرون سٹرائکس کی گئی ہیں فوج کی طرف سے، اور ایس ایس جی کمانڈوز جو ہیں وہ بھی اس آپریشن کے اندر حصہ لے رہے تھے، جس میں 12 فطرت الہندوستان کے جو دہشت گرد ہیں ان کو جناب پھڑکایا گیا ہے۔ تو یہ ایک بڑی اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے کہ فطرت الہندوستان کے خلاف آپریشن جو ہے وہ جاری و ساری ہے، اور یہ ڈرون سٹرائکس کے ذریعے پاک فوج نے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ لیکن بھارت جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر سے ایک نئے فالس فلیگ کی تیاریاں کر رہا ہے، جس کے بعد بھارتی افواج کو بھی اس وقت ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، اور پاکستانی فوج کے پاس بھی انفارمیشن ہے، اور ہماری افواج بھی اس وقت بارڈرز کے اوپر مکمل طور پر ہائی الرٹ پر ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا اپنے لازمی خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔